नायब वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार ने इसराइल को दहशत गर्द मुल्क करार दे दिया। ईरान पर हमले की शदीद अल्फाज में मजम्मत। ओआईसी इजलास से खिताब में कहा, इसराइली जारहियत से आलमी अमन को खतरा है। इसराइली इकदामात आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी है। मशरिक वस्ता में बढ़ती कशीदगी पर तशवीश है। इसराइली जारहियत से खित्ते के अमन को शदीद खतरात लाहक हैं। गजा में फौरी और गैर मशरूत जंग बंदी का मुतालबा करते हैं। उम्मीद है इसराइली जारहियत को रोकने में ओआईसी अपना भरपूर किरदार अदा करेगी। उम्मत मुसलमा को मुख्तलिफ चैलेंजेस दरपेश हैं। मिलकर काम करना वक्त की जरूरत है। भारत ने पाकिस्तान पर बिला जवाज जारहियत की। पाकिस्तान ने दिफा का हक इस्तेमाल किया। भारत पानी को बतौर हथियार पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है। पाकिस्तान का पानी रोकना ऐलान जंग तस्वर किया जाएगा। भारत के इकदामात से खित्ते के अमन को शदीद खतरात लाहक हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक मसला कश्मीर का हल चाहते हैं। इस्लामोफोबिया की रोकथाम मिलकर इकदामात करने होंगे। पाकिस्तान और तुर्की का ईरान की खुद मुख्तारी इलाकाई सालमियत और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के तहत इसके दिफा के हक़ की हिमायत का इरादा। कशीदगी में कमी के लिए सिफारती कोशिशें जारी रखने पर इत्तेफाक। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार की तुर्क सदर से मुलाकात। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मुलाकात में शरीक थे। इसहाक डार और तुर्क सदर की इसराइली हमलों की शदीद मज़म्मत। आलमी बरादरी ख़त्े में अमन और इस्तेहकाम की बहाली के लिए किरदार अदा करे। फ्री कैन का मुतालबा। दोनों रहनुमाओं का गजा में इसराइली जारहियत को फौरी तौर पर रोकने पर जोर। गजा के महसूर अवाम तक इंसानी इमदाद की बिला रुकावट फौरी फराहमी का मुतालबा। इसहाक डार ने पाकिस्तान और तुर्की के माबैन पायदार दो तरफा ताल्लुकात की अहमियत पर जोर दिया। दोनों रहनुमाओं का तवील मुद्दती बरादराना ताउन को मज़ीद मजबूत और मतनू बनाने के आज़म का इरादा। इसहाक डार की कज़ाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और कज़ाकिस्तान के मजबूत ताल्लुकात का इरादा किया। तिजारत, सरमाकारी और राब्तों में ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक किया गया। तुर्क सदर ने नेतन्याहू को हिटलर करार दे दिया। इसराइल अमन की राह में सबसे बड़ी रुकावट करार। तुर्क सदर रजब तैयब अर्दोगान ने ओआईसी इजलास से खिताब में कहा, नेतन्याहू हिटलर खित्ते को तबाही की तरफ धकेलना चाहता है। इसराइल एक दहशतगर्द रियासत है। इसके हाथ मुसलमानों के खून से रंगे हैं। नेतन्याहू की हुकूमत खित्ते के अमन में सबसे बड़ी रुकावट है। मगरबी ताकतें इसराइल की हिमायत कर रही हैं। मुसलमानों का इत्तेहाद वक्त की जरूरत है। इख्तलाफात खत्म करके एक हो जाएं। मुत्तहिद होकर इसराइल के खिलाफ आवाज बुलंद करें। इसराइली हमलों से ईरान में बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ। ईरान को अपने दिफा का पूरा हक है। यकीन है ईरान ये जंग जीतेगा। ईरान पर इसराइल के हमले की सख्त मजम्मत करते हैं। तुर्क कौम ईरानी बहन भाइयों के साथ खड़ी है। इसराइल ने गजा में स्कूल्स, अस्पताल और घर सब कुछ तबाह कर दिया। गजा में लोगों का कत्लेआम किया जा रहा है। रजब तैयब अर्दोगान का मसला फ़लस्तीन के दो रियासती हल का मुतालबा। इसराइल की ईरान और गजा पर जारहियत नाकाबिल कबूल करार। ईरान और इसराइल के दरमियान फौरी जंगबंदी का मुतालबा। मुज़ाकरात के जरिए तनाज़े के हल पर जोर। ओआईसी की ईरान पर इसराइली हमले की शदीद मजम्मत। सेक्रेटरी जनरल ओआईसी ने खिताब में कहा, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हर मुल्क को अपने दिफा का हक हासिल है। ईरान इसराइल तनाज़े का पुरअमन हल तलाश किया जाना चाहिए। ईरान इसराइल जंग की सूरत हाल पर इस्तांबुल में ओआईसी वज़राए ख़ारजा का इजलास। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की इजलास में शिरकत। पाकिस्तान की नुमाइंदगी वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार कर रहे हैं। चेयरमैन ओआईसी ने अपने खिताब में कहा, मशरिक वस्ता नए तनाज़े का शिकार हो चुका है। ईरान और गजा में इसराइली जारहियत की मजम्मत करते हैं। मौजूदा हालात में इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन नागुज़ीर है। इजलास में मुख्तलिफ ममालिक के 40 से ज़ायद सफारतकारों की भी शिरकत। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अराग़ची का अमरीका पर धोखा देने का इल्ज़ाम। कहा, अमरीका ने सफारती अमल को धोखा दही में तब्दील कर दिया। अब अमरीका पर यकीन करना मुमकिन नहीं। कतरी वजीर आज़म की ईरानी वजीर खारजा अब्बास अराग़ची से मुलाकात। कतरी वजीर आज़म ने कहा, कतर ईरानी सरजमीन पर इसराइली जारहियत की शदीद मजम्मत करता है। इसराइली हमले ईरान की खुद मुख्तारी और सलामती की खिलाफ वर्जी है। कतर मुज़ाकरात की तरफ वापसी के लिए कोशिशें कर रहा है। तुर्क सदर रजब तैयब अर्दोगान की ईरानी वजीर खारजा
سے ملاقات۔ ترک صدر نے کہا ترکیہ جوہری مذاکرات کو دوبارہ شروع کرنے میں سہولت کار کا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے۔ تہران کے جوہری پروگرام پر ایران امریکہ مذاکرات کا دوبارہ آغاز موجودہ لڑائی کا واحد حل ہے۔ فرانسیسی صدر کا ایرانی صدر سے ٹیلی فونک رابطہ۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے کہا ایران جوہری ہتھیار تیار کرنے کا ارادہ نہیں رکھتا۔ ایران نے ہمیشہ پرامن جوہری سرگرمیوں کی ضمانت فراہم کرنے پر آمادگی ظاہر کی۔ پرامن جوہری پروگرام کا حق جنگ یا دھمکیوں سے نہیں چھینا جا سکتا۔ عالمی قوانین کے تحت حاصل حقوق جنگ یا دھمکیوں سے نہیں چھینے جا سکتے۔ فرانسیسی صدر نے کہا ایرانی صدر نے یورپ اور ایران کے درمیان جوہری مذاکرات تیز کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ ایران کو کبھی بھی جوہری ہتھیار حاصل نہیں کرنا چاہیے۔ یہ ایران پر منحصر ہے، اس بات کی یقین دہانی کرائے کہ اس کے ارادے پرامن ہیں۔ ایران کا اسرائیل پر نیا حملہ، 30 سے زائد میزائل داغ دیے۔ تل ابیب، حیفا سمیت اسرائیل کے متعدد شہروں میں دھماکے، میزائل کے ٹکڑے لگنے سے ڈین گیش میں رہائشی عمارت میں آگ لگ گئی۔ حملوں میں اسرائیل کے فوجی مراکز، 2 فضائی اڈوں کو نشانہ بنایا۔ ایران میں اسرائیلی جاسوسوں کے خلاف کارروائیاں جاری، صوبہ کو میں 22 اسرائیلی جاسوس گرفتار۔ برطانیہ اور آئرلینڈ کا تہران سے سفارتی عملہ واپس بلانے کا فیصلہ۔ ایران اسرائیل کشیدگی، مشرق وسطی کی طرف امریکی فوجی پروازیں بڑھ رہی ہیں۔ پیر اور جمعرات کے درمیان 52 امریکی فوجی طیاروں کو مشرقی بحیرہ روم پر دیکھا گیا۔ امریکہ نے اپنے B-2 بمبار طیارے بھی بحر الکاہل کے جزیرے گوام میں منتقل کیے ہیں، خبر ایجنسی کا دعویٰ۔ اسرائیل کا ایرانی شہر اصفہان کے قریب نیوکلیئر سائٹ پر حملہ۔ ایرانی میڈیا کے مطابق نیوکلیئر سائٹ پر حملے سے کسی خطرناک مواد کا کوئی خراش نہیں ہوا۔ اسرائیل کا پاسداران انقلاب کے ڈرون ونگ کے کمانڈر کو شہید کرنے کا دعویٰ۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق امین پور جواد کی فضائی حملے میں مارے گئے۔ قدس فورس کے فلسطین کور کے کمانڈر سعید ایزی تہران میں فضائی حملے میں شہید۔ تہران میں ایک اور جوہری سائنسدان شہید ہو گیا۔ ایرانی سرکاری میڈیا کی تصدیق، پروفیسر اسد طباطبائی کو ان کی اہلیہ سمیت گھر میں قتل کر دیا گیا۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے 3 سینئر ایرانی علماء کو اپنا ممکنہ جانشین نامزد کر دیا۔ خامنائی نے سینئر کمانڈروں کے مارے جانے کی صورت میں اہم فوجی عہدوں کے ممکنہ جانشین بھی نامزد کر دیے۔ آیت اللہ خامنائی کے بیٹے مجتبیٰ امیدواروں میں شامل نہیں ہیں۔ ایران سے بات کریں گے، دیکھتے ہیں کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ مذاکرات سے پہلے سیز فائر چاہتا ہوں۔ اسرائیل سے فضائی حملے روکنے کا کہنا مشکل ہے۔ ایران پر حملے کے لیے زیادہ سے زیادہ 2 ہفتے لوں گا۔ امریکی صدر کی میڈیا سے گفتگو، کہا پاک بھارت جنگ بند کرانے پر مجھے نوبیل پرائز ملنا چاہیے۔ پاکستان اور بھارت کے ساتھ امریکہ ٹریڈ ڈیل پر بات چیت کر سکتا ہے۔ روس کہہ چکا ہے ایران کے ایٹمی ہتھیار حاصل کرنے کے شواہد نہیں۔ روسی صدر پیوٹن کا علاقائی خدشات دور کرنے اور مشترکہ سلامتی یقینی بنانے پر زور۔ برطانوی میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ایران کو پرامن مقاصد کے لیے جوہری توانائی کے استعمال کا حق حاصل ہے۔ روس ایران کو درکار تعاون فراہم کرنے کے لیے تیار ہے۔ ایران اور اسرائیل دونوں کو مذاکرات میں لچک دکھانی چاہیے۔ مسئلے کے حل کے لیے راستے اور طریقے موجود ہیں۔ ایران کا عالمی ایٹمی توانائی ایجنسی کے سربراہ پر جانبداری کا الزام۔ رافیل گروسی کے خلاف اقوام متحدہ میں شکایت درج کرا دی۔ ایرانی مندوب امیر سعید ایروانی کا سیکیورٹی کونسل کو رافیل گروسی کے خلاف خط۔ رافیل گروسی ایران کے پرامن جوہری سرگرمیوں کے تحفظ میں ناکام رہے، اسرائیلی دھمکیوں کے خلاف کوئی اقدام نہیں کیا۔ رافیل گروسی کے حالیہ بیانات سیاسی اور جانبدارانہ رویے کی عکاسی کرتے ہیں، خط کا متن۔